अलैकुम फ्रेंड्स। मेरा नाम अरूज है और मैं अपने पेरेंट्स के दिल में रहती हूँ। और आज मैं अपनी पेंटिंग कर रही हूँ, कलर्स के साथ खेल रही हूँ। ये आप लोग देख सकते हैं, अभी मैंने पेंटिंग स्टार्ट की है और ये वाले कलर्स मैंने भी ऐड किए हैं। इसके साथ मैं अभी पेंटिंग करूँगी। तो आप लोग को तो अभी लग रहा होगा कि ये कैसी की पेंटिंग है जिसके अंदर पैरेट कलर भी होता है, किस तरह का बैकग्राउंड है, किस तरह का माहौल है, जिसमें पैरेट भी होता है, पर्पल भी होता है, पिंक भी होता है, ब्लू भी होता है और ब्लैक भी। तो जब बनेगी ना, मैं आप सबको ना कल के व्लॉग के अंदर भी आपको दिखाऊंगी। कल को ना कल वाले व्लॉग के अंदर ये थोड़ा सा ऐड कर दूंगी ये पेंटिंग को, कि मैंने पेंटिंग कौन सी बनाई है। अभी मैंने फिर से इसको थोड़ा सा ऐसे कर लिया, थोड़ा सा वाटर पानी वगैरह डाल के फिर से सूख गया। आप लोग से थोड़ा सा पास ले सकती हूँ मैं। तो एक मिनट बस। तो फ्रेंड्स, आज का जो मेरा टॉपिक है ना, किसी पेंटिंग वगैरह की भी नहीं है, बस इसके ऊपर है कि लड़कियों की शादी जो है ना बहुत ही कम उम्र में कर दी जाती है, जिसकी वजह से वो अपने बारे में स्टैंड ले ही नहीं पाती। उनको बचपन से लड़कियों को सिखाया जाता है कि तुमने शादी करनी है, तुमने अपना घर संभालना है। जिस घर में वो रहती हैं वो उनका घर नहीं होता, वो किसी पराये के घर में रहती हैं। फिर शादी के बाद ही उनका अपना घर होता है। वो पहले किसी पराये के घर में रहती हैं कि उन्हें हमेशा से सिखाया जाता है कि तुमने अपना घर संभालना है शादी करके। तो यार, ये माँ बाप का घर अपना ही घर होता है। शादी वाला घर तो परायों का घर होता है ना। वो अपना घर कहाँ से आ गया? वो तो फिर उनकी माँ का घर होगा ना। तो देखिए, मैं ना कम उम्र की शादी की ना खिलाफ हूँ थोड़ा सा। पता है किस वजह से? क्योंकि यही बात है कि लड़कों मेरा ये भी नहीं है कि लड़कियों की अकेली की जाती है। कुछ जगहों पर बाज़ औक़ात ज़्यादातर अगर की जाए तो लड़कियों की कम उम्र में शादी की जाती है, किसी बूढ़े आदमी के साथ कर दी जाती है। ज़बरदस्ती लड़कियों को बोझ समझा जाता है। लोग कहते हैं ना कि इस्लाम आया, इस्लाम ने चेंज किया, आप वसल्लम ने चेंज कर दिया, लड़कियों को बहुत समझना बंद हो गए। मगर ये मुआशरा इस्लाम के ऊपर भी पूरा नहीं उतरता। मुआशरा जो है बेटियों को अभी भी उतना ही बहुत समझता है जितना पहले इस्लाम से पहले समझता था। उन्हें अपने सर के ऊपर बहुत समझा जाता है। बेटी पढ़ाई के लिए कहती है ना, किसी तंग नजरिए वाले घर में तो बेटी को पता नहीं किस किस तरह की कहते हैं, अगर तुम पढ़ोगी तो मुआशरे की तो हम समाज को क्या जवाब दें, हमारी इज्जत चले जाएगी अगर तुम पढ़ोगी तो। अगर बेटा पढ़े तो उसके सामने चीज़ें पेश की जाती हैं, हाय हमारा बेटा तो पढ़ने जा रहा है। और जिस दिन उसका पहला दिन होता है उसको दही खिलाया जाता है, जैसे कि होती है ना रवायत, इस तरह खिलाया जाता है। मगर बेटी बेटी तो सबको बोझ लगती है ना। मगर याद रखिएगा, यही बेटियां होती हैं जो एहसास करती हैं। इन्हीं की ये बेटियों को जज्बाती कहते हैं ना हम। बेटियां जज्बाती नहीं होती। हाँ, तब जज्बाती होती हैं जब उनको कोई मतलब उनको कोई वो किसी पे ट्रस्ट करती हैं और कोई ट्रस्ट तोड़ देता है। या फिर तब जज्बाती होती हैं जब किसी अपने को चोट पहुंचती है। लड़कियां जज्बाती नहीं होती। लड़कियों से मजबूत कोई हो भी सकता है इस दुनिया में। मेल्स कहते हैं कि वो मजबूत है, वो हर वक्त अपनी ताकत का चढ़ाते रहते हैं अपनी ताकत। हम बहुत ताकतवर है, हम ये हैं, हम वो हैं। इन सबको इन सबको भी तो किसी ना किसी चीज जगह पर, किसी ना किसी जिंदगी के पहलू पर, स्टेज पे इन्हें ज़रूरत पड़ती है फीमेल्स की सपोर्ट की। अगर याद रखिएगा, अगर फीमेल्स ना हो ना तो ये मर्द आज आज कोई नामो निशान भी ना हो। देखिए, मैं आपको ना छोटी सी मिसाल देती हूँ। औरतों को ज्वेलरी दी जाती है, किस वजह से? उनकी शान बढ़ाने के लिए दी जाती है ना ज्वेलरी। आप सबके भी घर में होता होगा, आपकी माओ को दी जाती है, या फिर कोई बड़ी बहन की शादी हो जाती है तो उनको ससुराल की तरफ से ज्वेलरी मिलती है, दी जाती है उन्हें ज्वेलरी। सोने के कंगन, इस तरह करके सोने का सेट दिया जाता है, इस तरह करके। बट जब मर्द को ज़रूरत पड़ती है ना, जब सारा कारोबार डूब जाता है, कोई चीज़ नहीं रहती, कोई पैसा नहीं बचता उसके पास, तो उस वक्त औरत अपनी ज्वेलरी की कुर्बानी देती है। जेवर औरत की शान होता है, और औरत को जेवर से बढ़ के भी कोई चीज़ होती है, मगर वो उस वक्त एक मिनट, वो अपने जेवर की कुर्बानी देती है। और हम समझते हैं औरतें सेंसिटिव है, उनसे ज़्यादा मजबूत कोई भी नहीं है। मर्द तो खुद रोने लग पड़ते हैं। और क्या कहा जाता है कि औरतें छोटी छोटी बात पर रोती हैं, हर वक्त रोती हैं, मगर मर्द तब रोते हैं जब कोई बड़ी बात आती है।
اور اگر پوری زندگی میں ایک دفعہ روئے نا کسی بڑی بات کے اوپر، اور عورت اپنی پوری زندگی چھوٹی چھوٹی باتوں پر روتی رہے نا، تو اس کی وہ ساری چھوٹی باتیں ملا کر مل جاتی ہیں نا جب، تو پھر مرد کی ایک بڑی بات سے بھی کروڑ گنا زیادہ ہوتی ہے، اور اس کی چھوٹی چھوٹی باتیں مل کر اسے ڈپریشن دیتی ہیں، اسٹریس اس کا بڑھاتی ہیں، اور آخر کچھ لڑکیوں نے تو اپنی جانیں بھی دے دی ہیں اس وجہ سے کہ ان کو اس طرح مطلب ان کو کچھ سمجھا ہی نہیں جاتا، سینسٹیو سمجھا جاتا ہے، کمزور سمجھا جاتا ہے۔ عورت کبھی کمزور نہیں ہو سکتی، اسے کہہ کے کہ مرد مضبوط ہوتے ہیں، مرد مضبوط ہوتے ہیں، لڑکے مضبوط ہوتے ہیں، لڑکیاں مضبوط نہیں ہوتی، عورتیں مضبوط نہیں ہوتی، یہ کہہ کے سماج نے، معاشرے نے عورتوں کو کمزور بنا دیا ہے۔ عورتوں کو کمزور پتہ ہے کیسے بنایا ہے؟ انہیں کم کھلاتے ہیں اور کم کھلانے کی وجہ سے وہ انہیں کئی جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ میری بات نہیں ہے، میرے گھر والے مجھے کم نہیں کھلاتے، میں خود ہی کم کھاتی ہوں، اتنی سی چیز کھاؤ نا پیٹ بھر جاتا ہے، اور میری فیملی ہنسی۔ بٹ دیکھیں معاشرے کی کئی جگہوں پر عورتوں کو پتہ نہیں کہا جاتا ہے کہ عورتیں کم کام کرتی ہیں اس لیے ان کا کھانا بھی کم ہی بنتا ہے، لڑکے زیادہ کام کرتے ہیں ان کا کھانا بھی زیادہ بنتا ہے، یہ سمجھا جاتا ہے، عورتوں کو کم دیا جاتا ہے، کیا کہ عورتیں کمزور ہوتی ہیں، پر کس وجہ سے ہوتی ہیں کہ کم کھانے کی وجہ سے، کم کھائیں گی امیونٹی نہیں آئے گی، آئرن وغیرہ کیلشیم اس طرح کی چیزوں کی کمی ہو جائے گی، پروٹینز کی کمی ہو جائے گی، وٹامن کی کمی ہو جائے گی، اس طرح کر کے تو یہ سب ہوگا نا۔ دیکھ فرینڈس، اب میرا آج کا ٹاپک یہ تھا کہ لڑکیوں کی کم عمر میں شادی نہ کی جائے، یار وہ مطلب ان کی کیا زندگی ہے، پہلے ماں باپ کے گھر میں تانے سنے کس بات کے، تم کمزور ہو، تم یہ ہو، پڑھائی نہ کرنے کی، ہر چھوٹی چھوٹی بات کو ترسنے کے تانے وہ سنے، اس کے بعد ادھر جائے سسرال میں جانے کے بعد کیا کرے، اپنی ساس کے تانے سنے، تم ان پڑھ ہو، تم جاہل ہو، اس طرح پڑھایا ہوتا تو وہ ان پڑھ جاہل کہنے کا اس کا حق ہوتا نہ ہوتا، اس کی جرت بھی نہ ہوتی کہ وہ عورت کو، اس لڑکی کو ان پڑھ جاہل کہے، پھر جا کر وہاں پر تانے سنے، اپنے شوہر کے تانے سنے، نندوں کے تانے سنے، ہر کسی کے تانے سنے، بعد میں مرے تو پھر مرنے کے تانے سنے کہ اس نے اس طرح کیا ہوگا، اس وجہ سے مری ہوگی، پتہ نہیں کیا کیا غلط بولتے ہیں۔ لڑکیوں کی تو زندگی برباد ہو گئی نا، کوئی فیصلے کا اختیار ان کے پاس نہیں، زندگی انہوں نے جینی ہے کہ معاشرے نے جینی ہے، مجھے یہ سمجھ نہیں آتی یار، یہ سوچ کے میرا دماغ پک جاتا ہے کہ زندگی تو لڑکیوں نے جینی ہے، معاشرے نے کیوں جینی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے آزادی چاہیے، ہے نا، ہاں مجھے آزادی چاہیے، اس معاشرے کی گندی سوچ سے آزادی چاہیے، ان عورتوں کے لیے آزادی چاہیے، بس اور کچھ نہیں۔ مجھے وہاں پہ نا کھانسی آ گئی تھی، تھوڑا سا میں نا لاؤڈ ہو گئی تھی، اور مجھے نا تھوڑے سے پارٹیکلز ڈسٹ وغیرہ میرے منہ میں چلے گئے تھے، اور پینٹ کی اسمیل بھی۔ تو چلے اب میں یہاں پہ ولاگ کو اینڈ کرتی ہوں، امید ہے جو میری رہ گئی ہوں گی باتیں، کوئی کنورسیشن وغیرہ تھوڑا میں ڈیپلی نہیں گئی آپ لوگ کو سمجھانے کے لیے، تو آپ سب کے دماغ اتنے ہیں کہ سمجھ جائیں گے، اور اگر آپ لوگوں کو اپنے دماغ کی کیپیسٹی پہ تھوڑا سا بھی شک ہے نا، تو میرے ہیومن بیسٹ رپورٹس نوٹ والے ولاگ میں جا کر دیکھ لیجیے گا کہ ہمارے دماغ کی کیپیسٹی کتنی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ سب نے ہمارے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے، بیل آئکن کو پریس کرنا ہے، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔